बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इलेक्शन कब होते हैं? 2 महीने बाद होते हैं, 3 महीने बाद होते हैं, 6 महीने बाद होते हैं। उसमें तहरीक लब्बैक कितना वोट लेके जाएगी, कितनी सीटें निकाल सकती है कौमी असम्बली की, सूबाई असम्बली की, वो एक अलग बहस है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जो नज़र आ रहा है कि तहरीक लब्बैक के रास्ते ऑटोमेटिकली अल्लाह की ज़ात साफ़ करते जा रहा है। जो इस टाइम बातें हो रही हैं आर्मी चीफ के मुतल्लिक या नया चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा कि इन लोगों ने कानून और आइन के ऊपर जोर दिया हुआ है कि अब हम इंसाफ का बोलबाला होगा। अगर इसके ऊपर अमल होता है, 50% भी अमल होता है, तो तहरीक लब्बैक के जो रास्ते हैं, तहरीक लब्बैक को कितनी कामयाबी मिलती है, वो कितनी स्ट्रगल करते हैं, कितनी मेहनत करते हैं, कितना अपने आप को यानी कि वो साबित करते हैं, वो तो अलग बात है। लेकिन तहरीक लब्बैक के जो रास्ते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर होते हुए नजर आ रहे हैं। हाँ, अगर एस्टेब्लिशमेंट ताकतें किसी को लेके आती हैं तो फिर मैटर नहीं करता है कौन ज्यादा पॉपुलर है, कौन सा लीडर ज्यादा पॉपुलर है, कौन सी लीडर का बयानिया अच्छा है, कौन सा झूठा है। जिसको एस्टेब्लिशमेंट पसंद करेगी वो उसको लेके आएगी। नाज़रीन, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई, मेहरबानी करके मेरी गुजारिश है ये वीडियो देखना, ये बड़े ज़बरदस्त आपको इसके नॉलेज मिलेगा। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई कि जब नवाज शरीफ ने वापसी का ऐलान किया तो मैंने कहा था कि बैदिल नज़र में जो नज़र आ रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट और नून लीग की डील हो गई है, लेकिन मुझे लगता है कि नवाज शरीफ डील के तहत नहीं आ रहे। उसकी कुछ वजह, कुछ रीज़न भी मैं आप लोगों के सामने रखा था कि जो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ नफरत पाई जाती है पीटीआई के हल्कों में और बहुत बड़ी तादाद है, अगर वो नून लीग के साथ नरम रवैया रखते हैं, उनको स्पेस देते हैं, तो उनका गुस्सा और ज्यादा बढ़ जाएगा एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर। एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि इस टाइम हम किसी तरीके से अपनी साख को बहाल करें, तो फिर वो अब नून लीग को अगर सपोर्ट करते हैं तो फिर लोगों का गुस्सा और ज्यादा बढ़ जाएगा। दूसरा, मैंने ये भी कहा था कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने अपने पत्ते भी शो कर दिए हैं कि सब सियासी पार्टियां पाकिस्तान के साथ मुखलिस नहीं है, सब में चोर और डाकू हैं, और सब में अगर चोर और डाकू हैं उनके ऊपर हाथ डालना है तो नून लीग की बहुत बड़ी तादाद है जो इस करप्शन में मुलव्वस है, उसके ऊपर हाथ डालेंगे तो फिर किस तरह एस्टेब्लिशमेंट और नून लीग की बनेगी। ये मैंने वजह बताई थी। उस वीडियो के बाद तो सीधी बात है कि कुछ 1, 2, 3 दिन बाद तो मैं ये समझ रहा था कि यार वाकई मुझे भी अब लग रहा है कि जो नून लीग है वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करके आ रही है। लेकिन गेम एक कहते हैं ना कि टर्निंग पॉइंट, दिलचस्प बात जब बनी कि जब 2 दिन से नवाज शरीफ ने अपना बयानिया दिया, जब उसने बयानिया दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरा पहला तज्जिया था ना कि मैं कहता हूं कि नून लीग एस्टेब्लिशमेंट के साथ डील के साथ नहीं आ रही, नवाज शरीफ ये समझ रहा है कि अगर अब मैं नहीं जा सकता फिर जा भी नहीं सकता हूं, मेरी सियासत बिल्कुल खत्म होती है, जो भी होगा देखा जाएगा। तो अब नवाज शरीफ के बयानिए के बाद मुझे जो अपना तज्जिया है वो 80% अल्हम्दुलिल्लाह सच्चा साबित हो रहा है कि मैंने जो किया था वो अल्हम्दुलिल्लाह सच्चा। उसकी वजह क्या है? मैं 2-3 दिन से देख रहा हूं कि नवाज शरीफ ने बयानिया बनाया कि अब मिट्टी पाव वाला जो बात है वो नहीं होगी, अब एहतसाब होगा। और दिलचस्प बात यह है कि एहतसाब में उसने नाम किसका लिया? एहतसाब में उसने नाम लिया है बाजवा का और जनरल फैज हमीद का। अच्छा, इमरान खान का उसने नाम नहीं लिया। अब दिलचस्प स्टोरी ये बनने जा रही है कि जो इस टाइम मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट है, जनरल आसिम मुनीर साहब हैं जी, जो पीटीआई वाले समझते हैं कि हमारे साथ ज्यादती हो रही है। पीटीआई के साथ जो हो रहा है वो वाज़ेह है कि उन्होंने 9 मई को बगावत की है, फौज के खिलाफ बगावत की है, उसकी वजह से उनके साथ हो रहा है। और जनरल फैज हमीद भी एस्टेब्लिशमेंट का आदमी है और उसकी बातें हो रही हैं कि उसको नजर बंद कर दिया गया है या उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी, लेकिन बाजवा का नाम नहीं लिया रहा है। जब आर्मी चीफ ने हल्फ उठाया तो उस टाइम भी बाजवा साथ में बैठे हुए थे। एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से या मीडिया में कोई भी आदमी ये नहीं कह रहा है कि बाजवा के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। अब दिलचस्प स्टोरी यह है कि एस्टेब्लिशमेंट समझती है कि बाजवा ने जो किया इमरान खान को लेके आए या सबको जो जनरल फैज हमीद था या जो भी एक एस्टेब्लिशमेंट का एक ग्रोथ था जो इमरान खान को लेके आया, तो उसके बाद इमरान खान को उतारा भी बाजवा ने आए। तो वो ये बाजवा को थोड़ी सी मेरे ख्याल में ये रिलीफ दे रहे हैं कि बाजवा इमरान खान को लेकर आया तो उसमें उसके कोई जाती मफाद नहीं थे। वो ये समझता था कि नवाज शरीफ से इमरान खान अच्छा डिलीवर कर देगा, पाकिस्तान तरक्की करेगा। जब बाजवा ने देखा है कि इमरान खान तो डिलीवर नहीं कर रहा है, इमरान खान तो मुल्क को गलत रास्ते पे लेके जा रहा है, तो बाजवा ने उसकी डोर खींच ली। तो मेरे हिसाब के मुताबिक कि एस्टेब्लिशमेंट बाजवा को कसूरवार समझती भी नहीं है।
اسٹیبلشمنٹ اس اسٹیبلشمنٹ کے آدمیوں کو قصوروار سمجھتی ہے کہ جو 9 مئی کے واقعے یا رجیم چینج جو پی ٹی آئی والے کہتے ہیں اس کے بعد بھی جو فوجی افیسروں نے عمران خان کا ساتھ دیا اس کو اسٹیبلشمنٹ قصوروار سمجھتی ہے. اب جب نواز شریف واپس آ رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی تو واضح نظر آ گئی کہ بھئی جس نے بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یعنی کہ عمران خان نے کیا, جو اسٹیبلشمنٹ کے آدمی نے عمران خان کا ساتھ دیا, اب نواز شریف کیا کہہ رہا ہے کہ وہ جنرل باجوہ کا نام لے رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ تو جنرل باجوہ کے خلاف نہیں ہے. اچھا جنرل فیض حمید کا نام لے رہا ہے, چلو ٹھیک ہے, جنرل فیض حمید کے بارے میں اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جی اس کو نظر بند کر دیا گیا ہے, لیکن وہ عمران خان کا نام نہیں لے رہے. اچھا اب قوم پٹواری جو ہے وہ بھی قوم یوتھ کی طرح جہلیت کا مظاہرہ کرے گی. میں ناظرین یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل شاید میں غلط ہو سکتا ہوں کہ کبھی بھی نواز شریف یہ صرف جھوٹا بیانیہ بنا رہا ہے. جس طرح عمران خان کا جھوٹا بیانیہ تھا اسی طرح نواز شریف جھوٹا بیانیہ بنا رہا ہے کہ میں اب احتساب کروں گا باجوہ کا یا جنرل فیض حمید کا. وہ جھوٹا اس لیے ہے, میں بالکل یقین سے کہہ رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کو اس ٹائم معلوم ہے کہ پاکستان کا بہت بڑا طبقہ ہمارے خلاف ہے, ہمارے خلاف کر دیا گیا, برین واش کر دیا گیا, عمران خان کے سپورٹر ہیں. اچھا اس کے بعد صرف وہ طبقہ ہے جو اسٹیبلشمنٹ کو اس ٹائم کھل کے سپورٹ کر رہا ہے, وہ ہے تحریک لبیک. اب جو نون لیگ یا پیپل پارٹی اس کے اوپر تو اگر جتنی بھی ان کے ووٹر سپورٹر ہیں ان کی جو مخالفت ہے, ان کا جو اتحاد ہے, اس کے اوپر تو کسی کا یقین بھی نہیں ہے کہ وہ کب اکٹھے ہو جائیں, کب خلاف ہو جائیں, کب وہ قوم کو بیوقوف بنا رہے ہیں. وہ جو طبقہ ہے اگر نواز شریف بیانیہ بناتا ہے فوج کے خلاف اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف, وہ لوگ بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو جاتے ہیں. اگر وہ کچھ نواز شریف کے خلاف کرتے ہیں تو وہ تو کہیں گے کہ بھئی دیکھو پہلے پی ٹی آئی کے خلاف تھے, اب نون لیگ اور پیپل پارٹی کے لوگ بھی ہمارے خلاف ہو گئے. تو اسٹیبلشمنٹ کا اصل امتحان اب شروع ہوا ہے, اور جو میں نے اس ویڈیو میں خدشہ ظاہر کیا تھا اس ویڈیو میں بھی میں خدشہ ظاہر کر رہا ہوں کہ مجھے ڈر ہے کہ پہلے تو میں نے ویسے کہہ دیا تھا کہ یار مجھے ڈر اس لیے ہے کہ ہو سکتا ہے نواز شریف کے ساتھ خدا نخواستہ بے نظیر والا حشر ہو جائے. اب مجھے کچھ اثرات اس لیے نظر آ رہے ہیں کہ اس ٹائم جو نون لیگ کی کشتی ہے وہ مکمل ڈوب چکی ہے. نون لیگ اگر اس ٹائم آج جو موجودہ صورتحال ہے 1 مہینے بعد الیکشن کرا دیں اور پورا جو گراؤنڈ ہے اس میں بالکل فری, یعنی کہ کوئی ناانصافی نہ ہو, کوئی بھی کسی کے ساتھ یعنی کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو, سب کچھ ہو, تو نون لیگ نہیں جیت سکتی سیدھے. نون لیگ کا گراؤنڈ میں ووٹ ہے ہی نہیں. جب نون لیگ جیت ہی نہیں سکتی, نون لیگ حکومت میں بھی نہیں آ سکتی, تو پھر نون لیگ الیکشن کیوں کر رہی ہے؟ یا وہ کس طرح یعنی کہ نواز شریف اپنی حکومت بنا سکتا ہے؟ نہیں بنا سکتا ہے. تو کہیں زرداری والی گیم تو نہیں ہو رہی, نون لیگ زرداری والی گیم تو نہیں کر رہی, چاہے شہباز شریف ہو چاہے مریم نواز ہو, کہ بھئی اب ہم اٹھ تو نہیں سکتے, ووٹ بینک تو ہمارا ہے نہیں, چلو ہم بھی ایسی گیم کرتے ہیں کہ لوگوں کا جو ایک جذبہ ہوگا, جنون ہوگا, اور وہ آئے گا تو پھر لوگ کہیں گے کہ یار نواز شریف تو بہت اچھا تھا. مجھے آپ لوگ میں اتنا اشارہ ہی دے سکتا ہوں کہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ گیم بھی نہ ہو جائے. لاسٹ میں ناظرین میں وہی کہوں گا کہ میرا تجزیہ یہ کہہ رہا ہے کہ نون لیگ ڈیل کے تحت نہیں آ رہی. نون لیگ نواز شریف رسک لے رہا ہے, اور نواز شریف جو بیانیہ بنا رہا ہے وہ بالکل جھوٹا بنا رہا ہے. نواز شریف فوج کا احتساب نہیں کر سکتا, باجوہ کا احتساب نہیں کر سکتا. صرف اسٹیبلشمنٹ سمجھے گی کہ یہ بھی نفرت پھیلا رہا ہے پاکستان فوج کے خلاف. کیوں کہ اب نواز شریف آئے گا, اگر وہ حکومت بناتا ہے, جب وہ نون لیگ والے کہتے ہیں کہ ہم حکومت میں آ جائیں گے, اور سامنے کون ہے؟ جنرل عاصم منیر. اور اگر باجوہ کا یعنی کہ احتساب نہیں ہوتا ہے تو نواز شریف بھی کہے گا کہ بھئی یہ تو ظاہر ہے جنرل عاصم منیر نہیں کرنے دیتا, کیونکہ وہ بھی سابق جنرل ہے. اور نون لیگ کے جو سپورٹر ہیں وہ کیا کہیں گے کہ یار جنرل عاصم منیر بھی ہمارا ساتھ نہیں دے رہا ہے, پھر بھی نفرت بڑھے گی. تو ناظرین یقین مانے کبھی کبھی تو سوچتا ہوں یار یہ کیا گیم ہو رہی ہے. جب یہ سب چیزیں میں دیکھتا ہوں تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ 4-5 سال الیکشن نہیں ہوتے, مارشل لا لگ سکتا ہے, کچھ بھی لگ سکتا ہے, لیکن اگر یہ فیکٹ سامنے رکھتے ہیں تو یہ جو میں نے کہا ہے مجھے تو یہ خدشہ لگتا ہے. لیکن الحمدللہ جیسا بھی ہے, جتنے دیر سے ہوں گے تحریک لبیک کو اتنا فائدہ. زیادہ دیر نہیں, 5-6 مہینے 7 مہینے جتنے بھی دیر سے ہوں گے اس میں تحریک لبیک کو بہت زیادہ, اور انشاءاللہ تحریک لبیک کا رستہ آٹومیٹکلی کلیئر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ